बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोदल। मसला यह है कि जल्दबाजी में आप कभी कभार जिस तरह कहते हैं ना, कोई खुरा छोड़ जाता है तो पक्का चोर भी कोई ना कोई खुरा छोड़ के चला जाता है। जल्दबाजी में गलती का इम्कान ज़्यादा होता है और फिर जब आपका कोई इंतकाम शामिल हो और फिर आप अपनी ख्वाहिश को फैसला बनाना चाहते हो तो फिर गलती और ज़्यादा होने का चांस बढ़ जाता है, पहले से भी ज़्यादा। ऐसा ही केस इमरान खान के बारे में है। अब चूंकि ग्राउंड के ऊपर इमरान खान के लिए चीज़ें उसके हक में हैं तो कभी इधर से किया जाता है, कभी उधर से किया जाता है। देखें, सबसे पहले हुआ क्या, मैंने आपको बताया कानून का एक बुनियादी उसूल है कि किसी एक शख्स को एक जुर्म के अंदर एक से ज़ायद बार सजा नहीं हो सकती। जब इमरान खान को अपने तोशा खाना के अंदर डिस्क्वालीफाई कर दिया तो ये सजा है, इसके बाद ट्रायल करना एक अलग सजा कैसे होगी, पहली बात। दूसरी बात, उनके खिलाफ फौजदारी ट्रायल का जब मामला आया तो अदालत ने उसको काबिल समाअत करार दिया। उसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट में गया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा जनाब कि वो ठीक फैसला आपने नहीं किया और आपने इन सवालों को जवाब ढूंढने की कोशिश नहीं की, तो वापस उन्होंने लोअर कोर्ट को भेज दिया कि हुमायूं दिलावर खान साहब आप जरा मेहरबानी करें और इस केस को दोबारा सुनें। लेकिन आपको हैरानगी इस बात के ऊपर होगी कि अब इस सारे मामले के अंदर जो कुछ भी हुआ वो मेरे ख्याल से इमरान खान को गोल्डन चांस फराहम करने वाली बात है। मैं आपको बता देता हूं कैसे। मंगल के रोज तोशा खाना का जो मामला है वो हाई कोर्ट ने लोअर कोर्ट को भेजा और बुध को यह फैसला मौसूल हुआ सेशन कोर्ट को। और अंदाजा करें कि जुमेरात, जुमा और आज हफ्ता तीसरा रोज है, यानी बुध को अदालत के पास फैसला पहुंचा, जुमेरात, जुमा, हफ्ता 3 दिन हुए। अदालत ने कहा कि आपने 7 दिनों के अंदर फैसला करना है कि यह काबिल समाअत है कि नहीं है। इमरान खान के वकील कल भी पेश नहीं हुए, इमरान खान के वकील आज भी पेश नहीं हुए। तो उन्होंने कहा आप यूं करें कि आज इलेक्शन कमिश्नर ऑफ पाकिस्तान का जो वकील है वो दलाइल दे ले, हम मंडे के रोज दलाइल दे लेंगे। तो यूं इतनी सी बात है। लेकिन लग ही रहा था कि जैसे अदालत बहुत जल्दी के अंदर है। अब जज साहब ने फैसला तो सुना दिया है और जज साहब ने कहा है कि इमरान खान के खिलाफ जो फौजदारी कार्रवाई है वो काबिल समाअत करार दे दी। उन्होंने फैसला महफूज किया, ठक ठक ठक। और हत्ता के जो इमरान खान के वकील हैं उनका वो पेश नहीं हुए तो उनका हक़ समाअत भी खत्म कर दिया गया और हक़ समाअत करके अदालत ने फैसला सुना दिया। अब अंदाजा इस बात से कीजिए कि हाई कोर्ट ने कहा था कि 7 रोज के अंदर फैसला करें। अब अगर आप मंगल की बात करें तो मंगल को 4 तारीख थी, यानी 4 तारीख को यह फैसला हुआ। इसका मतलब था कि 11 तारीख तक अदालत के पास वक्त था। लेकिन अब सूरत हाल यह है कि अगर वक्त मांगने के बावजूद भी अभी 7 रोज की हाई कोर्ट की मोहलत खत्म नहीं हुई थी, अदालत चाहती तो उस मोहलत को तस्लीम कर सकती थी या ये कह सकती थी कि ठीक है आप 7 दिन के अंदर हमने फैसला करना है। लेकिन जल्दबाजी इतनी ज्यादा थी कि आज ही फैसला सुनाया, उन 7 दिनों का भी नहीं किया गया। अब इससे हुआ क्या है? इससे हुआ यह है कि इमरान खान को सुना नहीं गया, उनके वकील को सुना नहीं गया, जिसका मतलब यह है आपने 3 दिन में एक फरीक को सुन के फैसला कर दिया। अब सिंपल सी बात है कि इमरान खान इसको ऑलरेडी सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर चुके हैं और बाकी चीजों में कर चुके हैं, तो लीगल ग्राउंड के ऊपर इमरान खान की पोजीशन ज्यादा मजबूत है। और सिंपल सी बात है कि ट्रायल वाला जो मामला है उनके हक में आएगा। फिर ये सारे शोर करेंगे और कहेंगे जी इमरान खान लाडला है, देखे जी इमरान खान को रिलीफ मिल रहा है। हालांकि जज साहब ने इमरान खान को गोल्डन चांस दिया है कि आप हालांकि थोड़ा सा आज सुन लेते, मौका दे देते, कल इतवार है, परसों और उसके बाद मंगल तक का आपके पास टाइम था, आपने सब्र नहीं किया। तो अब जरा आप देखिए आगे चल के होता क्या। अगली खबर यह है, कल IMF का जो डेलीगेशन है वो इमरान खान से मिला। मैंने आपको पिछली वीडियो के अंदर बड़ी डिटेल के अंदर बता दिया कि इमरान खान ने से पूछा कि आप मुझे बताएं कि आपके पास क्या गारंटी है इलेक्शन टाइम के ऊपर होंगे। उनका जनाब हमने इसको डिजाइन ही यूं किया है कि, और उनका हमें तवक्को है कि निगरान सेटअप बड़े जो इक्तदार की मुंतकिली है वो अपने टाइम के ऊपर हो जाएगी। अब इस वक्त जो बड़ी खतरनाक किस्म की खबर है वो मैं आपको देना चाहता हूं, और वो क्या है? वो खबर ये है कि IMF का जो एग्जीक्यूटिव बोर्ड का इजलास है उसके मुतालिक बताया गया था, यहां पे जो हुकूमत है, जो शहबाज शरीफ साहब हैं, इसाक डार हैं, उन सब ने हमें यह बताया था कि देखिए 12 जुलाई को जो एग्जीक्यूटिव बोर्ड का इजलास है उसके अंदर पाकिस्तान को जो $3 अरब दिए जाने हैं उसकी मंजूरी मिल जाएगी, तो यूं ये इस्तेहकाम आ जाएगा। और हमें ये बताया गया था ये स्टॉक एक्सचेंज जो 2400 पॉइंट्स ऊपर गई है इसका फायदा हमें हो जाएगा। फिर हमें बताया गया ये जो डॉलर नीचे आ रहा है ये मजीद नीचे आएगा। वो बोस्तान साहब जो है वो तो हुकूमत के स्पोक्स पर्सन बने हुए हैं और उन्होंने कहा कि आप फिक्र ना करें कि ये तो 240 जो रुपए है उसके ऊपर आके रुकेगा। अब सूरत हाल ये है
کہ آج آئی ایم ایف نے اپنے جو ایگزیکٹو بورڈ کے اجلاس ہیں ان کا ایک وہ شیڈیول جاری کیا ہے جس کے اندر پاکستان کا نام شامل نہیں ہے. اب اندازہ کریں کہ 17 جولائی تک کے جو اجلاس ہیں اس میں پاکستان کا نام شامل نہیں کیا گیا, جس کا مطلب بہت واضح ہے کہ اگر 17 جولائی تک پاکستان کو نہ منظوری ملے گی نہ ہمارے پاس ڈالرز آئیں گے تو مجھے یہ بتائیے کہ ہم کیا کریں گے. اور اب وہ 8 ارب ڈالر کہاں سے آئیں گے؟ بندوبست پلان جو ہے وہ تو آئی ایم ایف کو دے دیا گیا ہے, لیکن آئی ایم ایف کب پیسے دے گا؟ جولائی میں 17 جولائی تک شیڈیول نہیں ہے, کیا اگست میں دے گا؟ کیا ہم سروائیو کر پائیں گے؟ منڈے والے دن آپ دیکھ لیں گے کہ منڈے والے دن آپ کو مارکیٹ کی صورتحال بتائے گی. حکومت ڈھنڈورا زیادہ پیٹ رہی ہے. پاکستان کے پاس لیگل گراؤنڈ کے اوپر چیزیں ہم بہت مارجن ہمارے پاس کم ہے, ہم مالی طور پہ بہت کمزور ہیں, ہم نے ادائیگیاں کرنی ہیں, ہمارے باقی مسائل ہیں, لیکن ہمارے چونچلے جو ہیں وہ ختم نہیں ہو رہے. اب اگلی خبر سن لیجئے. اگلی خبر کیا ہے؟ اگلی خبر یہ ہے کہ آپ جانتے ہیں ملٹری کورٹس کا معاملہ ہے, دیگر چیزیں ہیں. اب یورپی یونین جو ہے وہ پاکستان کو آپ جانتے ہیں کہ جی ایس پی پلس سٹیٹس دیتا ہے. وہ سٹیٹس کیا ہے؟ وہ ہمیں اپنی ایکسپورٹ یا برآمدات کرنے کے لیے کچھ غیر معمولی سہولتیں فراہم کرتا ہے. یہ ایسے ہی ہے کہ ہمیں مارکیٹ کے اندر کچھ کہا جاتا ہے ان کا کوئی کرائٹیریا یا ٹیکس یا ڈیوٹیز جو ہیں اس میں ہمیں چھوٹ ملتی ہے جس سے ہماری ایکسپورٹس بڑھتی ہیں, جس کا مطلب ہم ڈالرز کماتے ہیں. لیکن جی ایس پی پلس کا جو سٹیٹس ہوتا ہے اس کے لیے آپ کے دوست ممالک بھی آپ کے خلاف کئی بار کام کرتے ہیں, لیکن آپ لابنگ شاپنگ کر کے معاملات کر لیتے ہیں, لیکن اس میں ہیومن رائٹس اور باقی چیزیں آپ کو دیکھنی پڑتی ہیں. اب میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں, انہوں نے یہ بتایا ہے کہ اس وقت جو پاکستان میں 9 مئی کے بعد چیزیں ہو رہی ہیں وہ یورپی یونین نے بتایا ہے کہ وہ اس کے اوپر اس کا بغور جائزہ لے رہے ہیں. ان کا چونکہ پاکستان نے کہا ہوا ہے کہ ہم نے مختلف کنونشنز کے اوپر سائن کیے ہوئے ہیں کہ ہم غیر جانبدار آزاد عدالتوں کے اندر لوگوں کو فیئر ٹرائل کا حق دیں گے. اب مجھے یہ بتائیے کہ ایک تو آپ کی اپنی عدالتوں میں یہ معاملہ ہے, آپ کے اپنے شہری سوال اٹھا رہے ہیں, اگر یہی وہاں سے کوئی سٹیٹس یا کوئی اس کا فیصلہ آ گیا تو پاکستان کی معیشت کے اوپر کیا اثر پڑے گا یا ہمیں اس کا کیا نقصان کرنا پڑے گا, آپ اس کا اندازہ کر لیجئے. کہ چلیے وہ یہ تو فی الحال شاید نہ کہہ رہے ہوں کہ ہم جی ایس پی کو کل ختم کر رہے ہیں, لیکن کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں اس سے ایک ضرور جو ہے وہ امپیکٹ ہمارے اوپر آئے گا. اور ہماری حکومت کیا کہہ رہی ہے؟ ہماری حکومت یہاں پہ 12 جولائی کو عمران خان کے خلاف توشہ خانہ کا شروع کرا رہی ہے اور استغاثہ کو کہہ رہی ہے جناب کہ بالکل آپ ہمیں وہ پیش کریں گواہوں کی لسٹ, اور ہم عمران خان کے خلاف جو ہیں وہ ہمایوں دلاور صاحب جو ہیں وہ فوری طور پہ فیصلہ کریں. تو بالکل ٹھیک ہے, آپ یہ کر لیجئے, لیکن اس کے ساتھ آپ یوں کیجئے کہ جو دیگر معاملات ہیں 9 مئی کے ان میں تیزی لے کے آئیے, یا کچھ اور کر لیجئے کہ جو اسمبلی کا ٹینیور ہے اس کو 1 سال بڑھا لیجئے. وہ 1 سال ٹینیور بڑھنے سے شاید آپ کو کوئی مدد مل جائے, آپ کے لیے کوئی آسانی پیدا ہو جائے, تو اس میں بھی کوئی قباحت نہیں ہے. لیکن گراؤنڈ کے اوپر کیا پوزیشن ہے, میں آپ کو فواد چودھری کے متعلق خبر دینا چاہتا ہوں کہ 9 مئی کا جو کیس ہے اس حوالے سے انسداد دہشت گردی عدالت نے فواد چودھری کی عبوری ضمانت جو ہے وہ 8 اگست تک منظور کر لی ہے اور ان کو گرفتاری سے روک دیا ہے. دوسری جانب آج اسپیکر جو قومی اسمبلی ہیں پرویز اشرف اور فضل الرحمان کے درمیان ملاقات ہوئی ہے. بتایا گیا ہے کہ سیاسی اور معاشی امور کے اوپر گفتگو ہوئی ہے. معلوم نہیں ہے کہ اسپیکر قومی اسمبلی کا معاشی امور سے کیا تعلق ہوتا ہے یا فضل الرحمان کا معاشی امور سے کیا تعلق ہے. یہ ایک انتہائی دلچسپ بات ہے. اصل میں یہ پورے کا پورا جو ایک ماحول ہے وہ بنایا جا رہا ہے, اور وہ ماحول کیا ہے؟ وہ ماحول یہ ہے کہ آپ نے الیکشنز کو ڈیلے کیسے کرنا ہے. لیکن میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں, جس طرح یہاں پہ ہوا, اس کے علاوہ جو کینیڈا کی پاکستان میں ہائی کمشنر ہے چند روز پہلے انہوں نے ناظم نذیر تارڑ سے ملاقات کی تھی, جس میں انہوں نے کہا تھا کہ پاکستان میں عام انتخابات اپنے وقت کے اوپر ہوں گے, اور پھر انہوں نے آرمی ایکٹ سے متعلق بتایا تھا کہ اس میں بڑے حقوق کی ضمانت ہے. ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ جناب وہ اس میں مختلف لیولز کے اوپر اپیل کا رائٹ موجود ہے, کہ سارا کچھ کرنے کے حوالے سے اللہ کرے کہ جیسا کہا جا رہا ہے ویسا ہو اور ہم دنیا کو جو ہے وہ مطمئن بھی کر پائیں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.